अल्लाहू अलान शहानी आपकी खिदमत में माई स्पिरिचुअल जर्नी 47 नंबर पेश कर रहा है। आज का मौजू है नफ्स की गुलामी का अंजाम। अजीब किस्म की आपको मैं कहानी आज बता रहा हूँ और नफ्स की गुलामी के ऊपर बहुत फिट होती है। मैं एक आपको वाक़या बयान करता हूँ। वैसे मैं थोड़ा सा और आपको बता दूँ कि नफ्स क्या है और रूह क्या है, तो उस निस्बत से फिर मैं आपको बताता हूँ कि नफ्स की गुलामी का हशर क्या होता है। दोस्तों, एक रहमान है और उसका जो जुज़ है इंसान के अंदर वो रूह है। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि इंसान के अंदर मैंने अपना रूह फूंक दिया। तो इंसान के अंदर जो रूह है वो खुदावंद ताला का रूह है। तो वो रूह जो है वो रहमान का, वो खुदा का, वो अल्लाह का नुमाइंदा है इंसान के अंदर। दूसरी तरफ इबलीस है, शैतान है, जिसने कहा था कि इंसान को पैदा न करें, एतराज़ किया था इंसान की पैदाइश पे। तो रब्बी करीम ने कहा, फरमाया कि तू नहीं जानता जो मैं जानता हूँ, इसीलिए मैं इंसान को पैदा कर रहा हूँ और इंसान को अपना नुमाइंदा बनाकर ज़मीन पे भेजा। और इबलीस के फरमाइश पे इंसान के अंदर नफ्स रखा गया ताकि इस इंसान का इम्तहान लिया जाए कि ये दुनिया में जाके अपने परवरदिगार, अपने खालिक को याद करता है या नहीं करता, या भुला देता है। अलस्त ब रब्बकुम, वहाँ पे जितने भी अरवाह थे उनसे वायदा लिया गया, अलस्त ब रब्बकुम, तुम्हारा रब कौन है? तो सब ने फरमाया कालू बला। तो सब रूह ने कहा कालू बला, तू ही हमारा रब है। अब इम्तहान ये था कि दुनिया में जाके देखो यही कालू बला तुम्हें याद रहती है कि नहीं रहती। दुनिया में आके नफ्स के पीछे दौड़ लगा के अब नफ्स जो है वो नुमाइंदा हो गया शैतान का और रूह नुमाइंदा हो गया रहमान का। ये दोनों ताकतें इंसान के अंदर हैं। अब मैं आपको वाक़या बताता हूँ। हमारे मोहल्ले में ऐसा एक वाक़या हुआ है। एक बंदा था, उसके पास गवर्नमेंट नंबर प्लेट की गाड़ी भी बता देता हूँ, पासो कंपनी की गाड़ी। और वो पासो आई थिंक करोला है मेरे ख्याल है, या कभी और कंपनी है, मुझे याद नहीं आ रहा। तो पासो गाड़ी है, वो गवर्नमेंट नंबर प्लेट के साथ बंदा जो है किराए पे आके हमारे मोहल्ले में रह रहा था। और लड़के गली में खेलते थे रैकेट के साथ। तो उनको लड़कों को कुछ दिन खेले, फिर लड़कों को उसने मना कर दिया कि भाई तुम नहीं खेलोगे। तो उन्होंने कहा कि जी आपकी मर्ज़ी। उन्होंने कहा नहीं, शोर करते हो, ये करते हो। मतलब वो थोड़ा अकड़ू किस्म का था। तो मुझे जब पता चला कि लड़के नहीं खेल रहे और इस बंदे ने उनको मना कर दिया है, तो मुझे गुस्सा खैर आया, लेकिन मैंने कहा चलो अल्लाह पे छोड़ देते हैं, ये मासूम बच्चे हैं, इनको इसने रोका है, अल्लाह पे छोड़ देते हैं, अल्लाह देखें क्या फैसला करता है। कुछ दिनों के बाद, थोड़े ही दिन, एक हफ्ता भी नहीं गुजरा, तो पता चला कि जी वो बंदा यहाँ कराची से गया था अपने गांव की तरफ, और वहाँ से पुलिस ने उसको पकड़ लिया। और उसके बाद उसके चेहरे पे मास्क डाल के और पुलिस फिर एक दिन इधर ले आई सुबह को 6 बजे, इस जहाँ फ्लैट में जिसमें रह रहा था किराए पे ले आई, और वहाँ से पिस्टल भी बरामद किया और दूसरे डॉक्यूमेंट्स भी बरामद किए। और उसके बाद वो पुलिस वाले लेके उसको चले गए। जब पता किया कि ये क्या माजरा था, ये पुलिस क्यों आई थी, और ये वो सारा मोहल्ले वालों ने बातें की आपस में कि यार ये क्या मसला हो रहा है। तो फिर पता चला कि ये बंदा पाकिस्तान के एक बड़े चिकने डिपार्टमेंट जिसमें माल ही माल होता है, उसमें ऑफिसर ग्रेड पे काम कर रहा है। गवर्नमेंट की गाड़ी मिली हुई है, नंबर प्लेट जीपी के साथ, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का नंबर प्लेट,
اب اس لیول پہ رہ کے بھی حرکتیں پتہ ہے کیا کر رہا تھا؟ اب سناتا ہوں میں حرکتیں کیا کر رہا تھا. وہ پکڑا گیا ہے کڈنیپنگ میں، رینسم کے لیے کڈنیپ کرنا، لوگوں کو اغوا کر کے پھر اس پہ پیسے لینا. اس چکر میں یہ بندہ پکڑا گیا ہے یار. اب اندازہ کریں. اب ڈپارٹمنٹ کا نام بتاؤں؟ اب سنیں ڈپارٹمنٹ کا نام، کسٹمز ڈپارٹمنٹ، گورنمنٹ آف پاکستان کا بندہ، آفیسر گریڈ میں، پاسو گاڑی گورنمنٹ کی ملی ہوئی ہے، اور یہاں ڈیفینس میں، کراچی کے ڈیفینس میں فلیٹ کرائے پہ لیا ہوا تھا. اب اس کو راتوں رات امیر بننے کا شوق. یہ ہے نفس کی حالت. لوگ ترس رہے ہیں کہ کہیں چوکیداری مل جائے، کہیں کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں، کسٹم کو تو چھوڑیں، گورنمنٹ میں کے کسی بھی ڈپارٹمنٹ میں چوکیداری مل جائے، کہیں چپڑاسی کی نوکری مل جائے، یا کہیں چھوٹی موٹی کوئی بیلداری کی نوکری مل جائے، کوئی داروغے کی نوکری مل جائے، چھوٹی موٹی نوکری، ڈسپینسر کی نوکری مل جائے، تاکہ اپنا کام چلائیں اور اپنے رب کو یاد کریں اور سکون کے ساتھ زندگی گزاریں، اس دنیا سے رخصت ہو جائیں، اپنے معاملات سیدھا کر کے. کہا یہی جاتا ہے کہ میرے مالک کسی کا محتاج نہیں کرنا. اب ادھر کی حالت دیکھیں. جب راتوں رات امیر ہونے کا شوق چڑھتا ہے اور نفس کے پیچھے بھاگنا پڑتا ہے، تو پھر نفس کیسے ذلیل و خوار کر کے رکھ دیتا ہے. آپ کو اندازہ ہے آج وہ کسٹم کا آفیسر سلاخوں کے پیچھے ہے اور پولیس کے کسٹڈی میں ہے اور جوتے کھا رہا ہے. تو یہ ہے نفس کی غلامی کا انجام. اسی لیے میں پورے معاشرے میں، پوری اپنی سوسائٹی میں لوگوں کو گزارش کر رہا ہوں کہ خدا را، اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو رزق حلال دیا ہوا ہے تو رزق حرام کے پیچھے نہ بھاگیں. اے طائر لاہوتی، اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. پرواز میں کوتاہی تو دور کی بات ہے. یہ بندہ دیکھیں، کسٹم آف ڈپارٹمنٹ کا آفیسر، اتنے ٹھاٹ باٹ کی زندگی، اور جناب وہ اب آج جیل میں پڑا ہوا ہے کہ کورنگی سے ایک بندے کو سنا ہے کہ کڈنیپ کیا تھا اور کوئی 1.5 کروڑ روپے اس سے تاوان لیا تھا. اس کے بعد جب ٹریسنگ ہوئی تو اس پہ وہ بندہ پکڑا گیا. اب آپ حیرت کھائیں گے کہ نہیں کھائیں گے کہ نفس کیا ذلیل کر دیتا ہے انسان کو. تو نفس سے بچیں، نفس سے بچیں، نفس سے بچیں. روحانی انسان بنیں، اللہ کے بنیں، اللہ کی عبادت کریں اور مالک کے بندوں کی خدمت کریں، اور اس دنیا سے عزت کے ساتھ رخصت ہو جائیں، تاکہ اگلی دنیا میں آپ کے درجات بھی بلند ہوں. جس مقصد کے لیے رب کریم نے ہمیں آپ کو بھیجا ہوا اس دنیا میں، وہ مقصد حاصل ہو اور آدمی اس دنیا سے چلتا بنے اور جا کے اپنی ہمیشہ والی زندگی گزارے اور سکون کے ساتھ گزارے، اور ٹھاٹ باٹ میں اور اعلیٰ ترین جنتوں میں. تو یہ میرا پیغام ہے انسانیت کے لیے. تو مہربانی کر کے نفس کی غلامی سے بچیں. مائی اسپریچول جرنی پارٹ 47 آج میں یہیں کمپلیٹ کرتا ہوں. اب میں ظاہر اجازت چاہوں گا، تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اگر میرا روحانی سفر، مائی اسپریچول جرنی اور میرا جو ہے سوشل ریفارمیشن یونیورسٹی SRU چینل جو ہے میرا یوٹیوب کا، وہ آپ کو اچھا لگتا ہے تو پلیز آپ میرے چینل کو لائک کریں، واچ کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ پریس کریں، تاکہ ہر میری آنے والی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچ سکے. تب تک اپنے ہوسٹ علام شاہانی کو دے اجازت. اللہ حافظ، اللہ حافظ، اللہ حافظ. جزاک اللہ. تھینک یو. گاڈ بلیس یو.